बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सफदर ख़ान। ये माह दिसंबर है और हमें उस कौमी सानिया की याद दिलाता है जब आज से 50 साल पहले सन 1971 में पाकिस्तान का एक हिस्सा, बल्कि आधा हिस्सा हमसे बज़ोर बंदूक जुदा कर दिया गया। जिंदा कौमें ऐसे हादसात को याद रखती हैं और इनसे सबक हासिल करती हैं ताकि ऐसा कोई हादसा दोबारा पेश न आए। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि इस हादसा के बाद जो नस्ल जवान हुई उसको इस तमाम हादसा से बेखबर रखा गया। सही तौर पर ऐसा हादसे के वाक़यात ना बतलाए गए, बल्कि जो नस्ल अब जवान हो चुकी है वो बिल्कुल ही इससे आगाह नहीं है कि किस तरह यह हमारा मुल्क जो हमें कायदे आज़म ने बना कर दिया था, जो कि हमने बेशुमार कुर्बानियों से हासिल किया था, जिसके लिए न सिर्फ हमने बल्कि बंगाल के मुसलमानों ने भी कुर्बानियाँ दी थी, तो वो मुल्क हमारा हमसे आधा मुल्क जुदा हो गया। इसके बाद काफ़ी अर्सा तक कोई भी ऐसा लिटरेचर सामने ना आया जो इस वाक़या की सही तस्वीर पेश करता और आगाह करता अपने अवाम को कि किस तरह किन वजूहात की बिना पर हमसे हमारा मुल्क, आधा मुल्क हमसे छीन लिया गया। जो किताबें इसके बाद लिटरेचर लिखा गया वो या तो नामुकम्मल था या महदूद था। इसमें ज़्यादातर ब्यूरोक्रेट ने किताबें लिखी जिनका क़याम 5 स्टार होटलों में और ढाका तक उनका महदूद था, उनका इल्म जो है। तो वो किताबें महदूद भी हैं, उनमें से कुछ की सियासी वाबस्तगी है और इन सियासी वाबस्तगियों की बिना पर वो सही तरह से इंसाफ नहीं कर सके। कुछ किताबें गैर मुल्की मुसन्निफ़ीन ने भी लिखी हैं, लेकिन उन किताबों में अक्सर गैर जानबदार नहीं है। चंद एक किताबें हैं जिनमें सही तस्वीर कशी की गई है। ज़्यादातर किताबें जो हैं वो जारदारी का मुजाहरा करती है। हिंदुस्तान की किताबों का तो हिंदुस्तान में जो लिटरेचर शाया हुआ वो तो बिल्कुल ही एक यकतरफा है, हिंदुस्तान के हक़ में है। इसके अलावा हमें आज तक मुकम्मल तस्वीर इस वाक़े की शुरू से लेकर आखिर तक वजूहात, बीच में से काफ़ी चीज़ें जानबूझकर गायब की जाती की रही और उसमें सियासी मसले थी। काफ़ी अर्सा के बाद हमूदुर्रहमान कमीशन की रिपोर्ट मंजरात पे आ रही, लेकिन वो भी मुकम्मल नहीं है। उसका कुछ हिस्सा वो भी भारत ने शाया की है पहले। हमूदुर्रहमान कमीशन की रिपोर्ट गो के एक जामे दस्तावेज है, लेकिन वो भी मुकम्मल नहीं है। उसकी वजूहात है कि ये रिपोर्ट एक जिस जज साहब ने हमूदुर्रहमान ने लिखी, वो ख़ुद एक बंगाली थे और उन्होंने ये तमाम जो कुछ लिखा है वो कोर्ट रूम में बैठ के लिखा है। उनका ज़ाती मुशाहिदा कुछ नहीं है। जो कुछ उनके पास बयान हुआ, जो लोगों ने बयानात दिए, उन्हीं के तजज़िया पर उन्होंने अपनी रिपोर्ट की बुनियाद रखी है। इस रिपोर्ट के शाया होने के बाद कोई ऐसी अब तक कोई चंद किताबें और भी आई हैं, लेकिन वो भी महदूद है। कुछ किताबें इन्होंने फ़ौजी अफसरान ने, रिटायर्ड अफसरान ने लिखी है, लेकिन वो ज़्यादातर जंगी मादों के मुतल्लिक़ है। कोई ऐसी किताब जो कि हर चीज़ को अहाता करती है मुकम्मल शुरू से आखिर तक, वो कोई किताब ऐसी नहीं है जिसे हम कह सकें कि ये एक मुकम्मल दस्तावेज़ है।
تو اس کے لیے یہ ضروری تھا کہ کوئی کتاب اس موضوع پہ لکھتے. مجھے دوستوں نے کہا کہ میں اس پہ لکھوں. مجھے اس کا علم تھا کیونکہ میں بذات خود فرنٹ پر شامل تھا جنگ میں، اور مجھے اپنے فرائض کی بجا آوری میں دیہات میں بھی کام کرنے کا موقع ملا جہاں عوام سے میرا رابطہ ہوا. اور اس رابطے میں مجھے وہاں کے عوام کے علاوہ وہاں کے جو سیاسی لیڈر تھے، کچھ ایم پی اے، کوئی ایم این اے، ان سے بھی حالات جاننے کا اور سارا جو واقعات سے وجوہات تھی وہ جاننے کا موقع ملا. تو میں اس کے بعد وہاں سے یہ جنگ ختم ہونے کے بعد میں 3 سال قید میں بھی رہا ہندوستان کی. وہاں بھی میں نے آبزرویشن کی. تو ان سب کو اور کچھ میرا ذاتی نالج سابقہ تاریخ کا بھی ہے، تاریخ میں نے پڑھی ہے. ان سب کو ملا کے جب میں نے دیکھا تو میں اس نتیجے پر پہنچا کہ کوئی بھی دستاویز ایسی نہیں ہے کہ جو مکمل ہو اور جو غیر جانبدار ہو اور ان حالات اور واقعات کا پورا احاطہ کرتی ہو. اس وجہ سے اب مجھے دوستوں نے کہا کہ آپ لکھیں کتاب، لیکن میں نے کتابوں کا اثر دیکھا کہ آج کل کتاب پڑھنے کا شوق ہی نہیں رہا. جو کتابیں لکھی گئی وہ لائبریری کی زینت ہے. بہت کم لوگ ہیں جنہوں نے کتابوں سے استفادہ کیا ہے. بہت کم لوگوں نے کتابیں جو چھائے ہوئے ہیں وہ بھی بہت کم لوگوں نے پڑھی ہیں. کتاب پڑھنے کا کلچر ہی نہیں رہ گیا آج کل. تو میں سوچتا رہا لکھوں، پھر میں نہ لکھا. میری اور ذاتی بہت مصروفیات تھیں. تو اب میں نے سوچا کہ یہ میں اب سینے میں لے جاؤں تمام کی باتیں. تو ان کو میں نے ویڈیو کے ذریعے چینل پہ آگاہ کرنے تک یہ ایک ریکارڈ میں آ جائے گی بات، اور سب لوگ آگاہ ہوں گے کہ اصل بات جو کچھ میرے پاس ہے سب لوگ اس سے آگاہ ہوں گے. تو اس لیے میں نے چاہا کہ میں یہ آپ کے پاس آپ کو یہ سب اس کا بتاؤں. مشرقی پاکستان کا جب بنگالی قوم کا عارضہ بہت پرانا ہے. ہم اسے شروع سے لے کر شروع کریں گے وہاں سے، اور ڈھاکہ کے سرنڈر ہونے تک مکمل جزیات کے ساتھ آپ کے سامنے لا کر اسے پیش کریں گے. ایک مکمل تصویر آپ کے سامنے اجاگر کریں گے، اور آپ کو جو کچھ چھپایا گیا ہے وہ بھی خفیہ نہیں رہے گا. جو کچھ وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کی وجوہات کیا تھی، کیا کچھ چھپایا گیا ہے اور کیا وجوہات تھی، کس طرح سرنڈر ہوا، کس طرح ایک قوم کے منہ پہ یہ کالک بنی گئی. اس میں کسی ایک کا قصور نہیں ہے. تو اس زمینی عقائد سے یہ سبجیکٹ ہے، یہ سبجیکٹ ایسا ہے کہ اس کے لیے کافی اس کا کسی ایپیسوڈ میں یا ایک نشست میں اس کے احاطہ نہیں ہو سکتا. میں کوشش کروں گا کہ جب تک اس کو میں آئندہ جاری رکھوں اور آپ کو ترتیب وار آئندہ کے ایپیسوڈ میں تمام حالات سے آگاہ کرتا رہوں، اور تاکہ آپ اس واقعے کو باحقہ طور پر آگاہ ہو سکیں. آج کے اس تعارفی پروگرام میں آپ نے جو ذہن میں اس حادثہ کا خاکہ بنا رکھا ہے کہ وہ میرے ایک سوال سے دھندلا جائے گا اور حقائق جاننے کا تجسس پیدا ہوگا. آج کل حمود الرحمن کمیشن رپورٹ کے متعلق ایک اقتباس وائرل ہو رہا ہے ایک سوال کے ساتھ کہ کیا 16 دسمبر 1971 کو ہتھیار پھینکنے ضروری تھے. اس سوال کے جواب میں چند سوال کرتا ہوں اور خود ہی جواب بھی دیتا ہوں. آپ ان سوال اور جواب کے بعد فیصلہ آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ کیا 16 دسمبر کو ہتھیار پھینکنے ضروری تھے. یہ میرے سوال اور یہ سوال سنیں اور اس کا فیصلہ آپ خود کریں کہ اصل حقائق کیا تھے. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ مشرقی پاکستان کا ہزاروں میل لمبا بارڈر جو کہ 3 طرف سے ہندوستان سے گھرا ہوا تھا کے لیے کیا 4 ڈویژن فوج کافی تھی؟ نہیں تھی. میرا دوسرا سوال، کیا ہوائی اڈے مناسب تھے؟ جنگ کے لیے ایک آج کل کے وارفیئر میں ہوائی طاقت کا بہت بڑا مداخلہ ہے. آپ آج دیکھ لیں ہندوستان نے رافیل لیے ہیں. ہم نے اس وقت ان کے مقابلے کے جہاز لینے کے لیے
चीन से रब्ता किया है। तो इसलिए मैं सवाल करता हूँ कि क्या ईस्ट पाकिस्तान में हवाई अड्डे मुनासिब थे? नहीं थे। क्या हवाई जहाज थे? नहीं थे। क्या हेलीकॉप्टर थे? नहीं थे। क्या काबिल कार टैंक थे? नहीं थे। क्या तोपें थी? नहीं थी। क्या एमुनेशन काफ़ी था? नहीं था। क्या सप्लाई का कोई रास्ता था? नहीं था। क्या कोई बहरी बेड़ा था? नहीं था। क्या सोल्जर के पाँव में जूते थे? नहीं थे। अब फैसला मैं आप पर छोड़ता हूँ कि 16 दिसंबर को ये सरेंडर होना था या नहीं होना था। अब अगले एपिसोड के मैं आपको इसको मैं शुरू करूँगा शुरू से, जहाँ से कि ये जिस जिस वजह से ये सरेंडर कब पेश आया है। तो इंशाल्लाह ये बहुत एक तारीखी दस्तावेज होगी आपके लिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। आइए अब चलते हैं उन हालात के आगाज़ की तरफ जिसके नतीजा में बिलाखिर मशरक़ी पाकिस्तान तक वो हालात पहुँचे और मशरक़ी पाकिस्तान हमसे जुदा हुआ। 12वीं सदी में अरबों की आमद से पहले और मुसलमानों के तसल्लुत से भी पहले चिटागांग और खुलना की बंदरगाहों पर अरब ताजरों की आमद-ओ-रफ्त शुरू हो गई थी, जिनकी वजह से मकामी ज़बान पर अरबी ज़बान के असरात पड़ना शुरू हो गए थे। इसके बाद ये करीबन 1701 में मोहम्मद इब्न बख्तियार खिलजी ने बंगाल के बहुत से इलाके पर कब्जा कर लिया। उसके कब्जे करने के साथ ही उसके साथ अफगान, तुर्क और दीगर नस्लों के मुसलमान जो कि फ़ौजी अफसर थे, उसके दरबारी थे, वो उसके साथ आए और बाद में वो यहीं आकर आबाद हो गए। इसके अलावा बाद में फिर सूफ़ी, दरवेश, ताजर और बहुत से लोग आकर बंगाल में आबाद होना शुरू हो गए। इसकी वजह यहाँ से फिर ये वो अरसा है जब यहाँ पर फिर इस्लाम का असर होना शुरू हुआ और तकरीबन इस दौर में ही हिंदू आबादी से तकरीबन 33 लाख अफराद मुसलमान हुए। 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने कदम रखा, जिसे 1757 में इस्तेकाम हासिल हुआ, जब फ़र्क शेख ने उन्हें तिजारती हकूक़ और बरात दी और साथ ही उन्होंने प्लासी की जंग जीती। इन अरब, तुर्क, अफगान ताजरों और फ़र्क शेख के दरबारियों और उसकी अफवाज के अफसरों की वजह से यहाँ इस्लामी असरात जब बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे और उसकी वजह से इस्लामी असरात का बहुत नफूज़ हुआ यहाँ पर, तो मकामी हिंदू आबादी ने इसको अपने लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा तस्वर किया। हिंदू मुआशरा महदूद और इलाजगी पसंद वाक़या हुआ है। उन्हें यह कतई कबूल नहीं था कि यहाँ पे इस्लामी असर व नफूज़ बढ़े। चुनांचे इसके ख़िलाफ़ एक तहरीक शुरू हो गई और बंगला के मशहूर शायर करती नवाज़ ने पहले इसके ख़िलाफ़ एहतजाज बुलंद किया और अपने बाप तारा सिंह ओझा जो कि
براجا کا درباری تھا اس کا حوالہ دیا، جو کہ عربوں کے اثر نفوذ کی وجہ سے ترک سکونت کر کے مغربی بنگال چلا گیا۔ مختلف ادوار میں یہاں مسلمانوں کے آنے کی وجہ سے ترک افغان کی تعداد بڑھتی گئی۔ بیرونی ترک افغان اور جو دیگر اقوام کے تھے، عرب تھے ان میں، ان کی تعداد 30,27,000 تک جا پہنچی، جبکہ جو مقامی ہندو آبادی اسلام میں داخل ہوئی ان کی تعداد 70,33,000 تھی۔ ان میں ہندو قوم کے باثر افراد بھی تھے جو کہ مصلحت کے تحت مسلمان ہوئے، اور کافی تعداد میں نچلی جاتی کے لوگ تھے جو کہ ہندو مت میں تفاوت کی وجہ سے مسلمان ہوئے۔ یہ تعداد اتنی بڑی کہ اس کے نتیجے میں بالآخر ایک عملی طور پر دو طبقے پیدا ہو گئے۔ ایک مسلمانوں کو تھا جو کہ ظاہر ہے کہ اس وقت بھی اقلیت میں تھا، اور ایک اکثریت ہندو طبقہ تھا، مقامی آبادی تھی، مقامی بنگالی تھے، جنہوں نے اس کے خلاف ایک احتجاج بلند کیا، اور یہ اب سلسلہ آگے بڑھنا شروع ہوا۔ آگے آپ کو مزید حالات بتائے جائیں گے جس کے نتیجہ میں مسلم بنگال وجود میں آیا، بنگال کی تقسیم ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ مسلم بنگال کے وجود میں آنے کی اور مشرقی پاکستان بننے کی وجوہات علیحدہ ہیں۔ میرے نزدیک وجوہات علیحدہ نہیں ہیں، بنیادی وجہ ایک ہے۔ اس وقت بھی بنگالی مسلمان جو کہ زیادہ تر غریب تھے، کاشتکار تھے، اور ان کا استحصال ہندوؤں کے ہاتھوں ہوا تھا جو کہ جاگیردار تھے، زمینوں کے مالک تھے، اور اس کے نتیجہ میں جو تحریک شروع ہوئی، اس تحریک کے نتیجہ میں بالآخر مسلم بنگال وجود میں آیا۔ یہ تمام باتیں ہم آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں بتائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔